थैंक यू सो मच। आप सोशल मीडिया पे शो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, प्लीज़ कीप डूइंग दैट, उससे हौसला अफजाई होती है। मुझे अक्सर लोग कहते हैं कि तारिक भाई शो के अलावा भी आप वीडियोस बनाएं, जो कि मैं पूरी कोशिश अब करूँगा। एक दो वीडियोस मैंने बनाई भी थी कोविड-19 के ऊपर, आई थिंक लॉन्ग रेजिडेंस पे, लेकिन अब से पूरी कोशिश करूँगा कि मैं रेगुलर इमिग्रेशन कवानीन के ऊपर आपके लिए वीडियोज़ लेके आऊँ। एक छोटी सी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि हमने एक सर्विस मैंने खुद शुरू की है जो कि हमारी टेलीफोन बुकिंग सर्विस है, और आपको पता है कि मेरा मोबाइल नंबर बिल्कुल अवेलेबल होता है अगर कोई मुझसे बात करना चाहे। लेकिन अगर आप कोई केस मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं अपना, एंड यू आर नॉट माई क्लाइंट, तो मैं लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ आप ये ऑनलाइन टेलीफोन बुकिंग सर्विस को यूज़ करें। इसका लिंक इस वीडियो के नीचे अवेलेबल है। आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप इसको यूज़ करें। अगर आप चाहते हैं तो आप मुझसे रब्ता भी कर सकते हो और मैं आपको ये लिंक भी भेज सकता हूँ। बट मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई मुझसे एडवाइस लेनी है, कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है अपने केस के बारे में, क्योंकि आप मुझे डॉक्यूमेंट्स भिजवा रहे हैं, तो आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप हमारी इस टेलीफोन सर्विस को यूज़ करें। उसके अलावा अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं, दैट इज़ वेरी ईजी। मेरे ऑफिस का नंबर इज़ एट द बॉटम ऑफ द स्क्रीन, या मेरा मोबाइल नंबर भी आपके पास अवेलेबल होता है। आप उस पर मुझसे रब्ता करके अपॉइंटमेंट बना सकते हैं। अपना ख्याल रखें। थैंक यू सो मच एंड एन्जॉय द शो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। शो का फॉर्मेट आपको पता है। अगर आपका इमिग्रेशन का कोई भी मसला है, आप इस शो में कॉल कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन दूं जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सके। तो अब हम अपने पहले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तारिक भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह भाई, मैं बिल्कुल खैरियत से। थैंक यू सो मच भाई। अच्छा तारिक भाई, मेरा क्वेश्चन है रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड है, बच्चे की जो 10 इयर्स बॉर्न चाइल्ड होते हैं ना यूके के अंदर। जी। मेरा क्वेश्चन ये, एक तो उनके लिए फॉर्म कौन सा यूज होता है, फॉर्म टी या MN1? और सेकंड क्वेश्चन ये है कि उसके अंदर सर एक ऑप्शन है कि रेफरेंस चाहिए होते हैं दो, एक ब्रिटिश हो और एक प्रोफेशनल हो, लेकिन उन्होंने लिखा हुआ है कि जो माइनर है उसके लिए हेल्थ केयर या फिर उसका स्कूल टीचर होना चाहिए या मिनिस्टर ऑफ रिलीजन होना चाहिए, इसके अलावा नहीं। मुझे कंफ्यूजन ये है कि टीचर ने भी रिफ्यूज कर दिया है। मेरा बेटा ऑलरेडी डिस्चार्ज हो चुका है क्योंकि 11 इयर्स ओल्ड है, वो हेल्थ मिनिस्टर तो है नहीं, तो मिनिस्टर ऑफ रिलीजन को तो हम जानते नहीं। मेरा अकाउंटेंट है जो मेरे अकाउंट डील करता है, उसको मैंने कहा, वो तो कहता मैं कर दूंगा, लेकिन वो कहता फॉर्म पे लिखा है कि माइनर के लिए मस्ट स्कूल टीचर होना चाहिए। तो सर काइंडली इस बारे में बता दें, अगर जिनके पास ऑप्शन नहीं है वो क्या ऑल्टरनेटिव को रेफरेंस यूज कर सकते हैं माइनर के लिए? ऑलराइट, थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। पहली तो बात है, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, आई थिंक वो फॉर्म टी है। मुझे इस तरह याद नहीं रहते फॉर्म के नाम, लेकिन आई एम प्रीटी श्योर वो फॉर्म टी है। लेकिन प्लीज़ अगर आप किसी से या मुझे आपने रब्ता कर लें, मैं आपको कंफर्म करके बता दूंगा, बट आई थिंक फॉर्म टी है। पॉलिसी में बिल्कुल ये बोला गया माइनर की, लेकिन उसके अंदर आपके पास एक और रास्ता भी है। मुझे वो बड़ा अरसा हुआ वो पॉलिसी पढ़े हुए, तो मुझे अभी ऑन टॉप ऑफ माई हेड याद नहीं है कि क्या चीज़ उसके अंदर लिखी है और उसमें डिस्क्रेशन किस चीज़ की है। लेकिन 100% उसके अंदर डिस्क्रेशन है, क्योंकि अगर आपको एक रेलिवेंट पर्सन रेफरी के लिए नहीं मिल रहा है, एज लॉन्ग एज आप बाकी रिक्वायरमेंट पूरी कर रहे हैं, तो आप कवरिंग लेटर के अंदर एक्सप्लेन कर सकते हैं कि क्यों आपको वो पर्सन नहीं मिल रहा। आया वो मेरे पास उसकी पॉलिसी की इंफॉर्मेशन इस वक्त ऑन हेड मुझे याद नहीं है, तो आई डू अपोलोजाइज़। अगर आप बाद में मुझसे रब्ता कर लें तो मैं आपको वो पॉलिसी पढ़ के बता दूंगा कि कौन सी प्रोविज़न है जिसके अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं, और आप उनको बता सकते हैं कि क्यों आपको वो दो रिक्वायर्ड रेफरीज नहीं मिल रहे जब उसकी बारी आती है, स्टेज तक आप जब पहुंचते हैं। सो माई अपॉलॉजीज़ ऑन दैट, बट फॉर्म इज़ टी डेफिनेटली एज़ फार एज़ आई रिकॉल। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तारिक साहब क्या हाल है? मैं बिल्कुल खैरियत से सर। तारिक साहब एक दो सवाल है बहुत ज़रूरी। जी जी पूछें। तारिक साहब एक तो ये कि मैंने अपनी वालदे के लिए अप्लाई किया था, अल्हम्दुलिल्लाह उसका वीज़ा लग गया। हाँ। अच्छा, तो उसका जो है ना ई सेटलमेंट, जो EU का वीज़ा है सेटलमेंट, वो लगे में। और उनके दो किस्म के आजकल मैंने सुनते में आते हैं। एक में उनमें लिखा होता है कि ACC परमानेंट, ACC फैमिली परमानेंट ACC, और दूसरे में लिखा होता है परमानेंट टू जॉइन। तो इसके बारे में और एक और ये बात पूछनी थी। मेरे एक दोस्त है, उसने एक्सटेंडेड फैमिली अप्लाई किया था, तो वो रफीज हो गया, तो वो कह रहे अपील में कितना अरसा लग सकता है इसमें, और इस दौरान में काम कर सकते हैं, और खुदा ना खासा काम छोड़ दे तो अपील पे कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा? ये सवाल है। थैंक यू सो मच। देखें,
وہ جو جوائن اور کمپنی کا ہوتا ہے، کیونکہ جب آپ اپلیکیشن ڈالتے ہیں اپنے فیملی ممبرس کے لیے تو کچھ اپلیکیشنز ہوتی ہیں کہ ہم ان کو کمپنی کر رہے ہیں، میننگ ہم ان کے ساتھ جا رہے ہیں، اور کچھ کہتے ہیں کہ جی ہمارے جو اسپانسر ہیں وہ آلریڈی یو کے میں اور ہم ان کو جوائن کریں. تو وہ ایک ٹیکنیکل ٹرم ہے، اس میں گھبرانے کی بات نہیں ہے. آپ کی مدر کو ویزا مل گیا ان شاء اللہ تعالیٰ، وہ بھی شاید آ گئی ہوں یا آ جائیں گی، تو یو ڈونٹ ہیو ٹو گیٹ وریڈ اباؤٹ دوز ٹیکنیکل ٹرمز. لیکن وہ اگر ہم ریگولیشن دیکھیں تو ایک ہوتا ہے کہ جی ہم ساتھ آ رہے ہیں اور ایک ہو رہا ہے کہ ہم جا کے ان کو جوائن کر رہے ہیں. تو وہ کوئی اتنی گھبرانے کی بات نہیں ہے. اب آ جاتے ہیں ہم ایکسٹینڈڈ فیملی ممبر کے اوپر. دیکھیں اس سے پہلے کہ میں آپ کے بھائی کی یا جن کا بھی آپ نے کیس بولا بتاؤں، آئی تھنک میں نے اس کے اوپر ویڈیوز بھی کیے ہیں، بیکاز میں بہت زیادہ ریفیوزل دیکھ رہا ہوں ایکسٹینڈڈ فیملی ممبر کے ریگولیشن 8 کے اوپر. اور ریفیوزل مینلی جو ہوتے ہیں وہ ایک یہ ہوتے ہیں کہ جی بہت کم ریفیوزل ہوتے ہیں ریلیشن شپ کے اوپر، بیکاز مینلی لوگ پروو کر لیتے ہیں کہ ہم ریگولیشن 2 کے انڈر ریگولیشن 8 اور اس کی سب سیکشن 2 اس کے انڈر آتے ہیں کہ ہم ریلیٹیو ہیں. پرابلم آتا ہے ڈپینڈنسی کے اندر، اور میں نے اس کے اوپر بڑی ڈیٹیل میں باتیں کی ہیں، میں نے اس کے اوپر ویڈیوز بھی بنائی ہیں. سو پلیز ان کو ضرور دیکھ لیں اور کسی کمپٹنٹ پرسن سے یہ اپلیکیشنز ڈلوائیں، بیکاز ہمیں پروف کرنا پڑتا ہے کہ آپ کی ڈپینڈنسی ایگزسٹ کرتی تھی جس کو آپ اسپانسر کریں بیفور جو اسپانسر اٹ سیلف ہے یو کے آنے سے پہلے، اور پھر یو کے آ کے بھی وہ ڈپینڈنسی کریٹ ہوئی ہے اور وہ چل رہی ہے. جہاں تک بات ہے کام کی، تو دیکھیں جس اسٹیٹ پہ آپ نے اپلیکیشن ڈالی ہے آپ نے یہ پروف کیا ہے کہ جی ہم ٹریٹی رائٹ ایکسرسائز کر رہے تھے، کیونکہ اسپانسر کو ٹریٹی رائٹ ایکسرسائز کرنے. اگر کسی وجہ سے کووڈ کی وجہ سے بیچ میں تھوڑا گیپ بھی آ جاتا ہے، لیکن جب آپ اپیل میں جاتے ہیں تو اگین اٹ وڈ بی امپورٹنٹ کہ اسپانسر یہ پروف کر سکے اپیل کے وقت جج کے آگے کہ ابھی بھی میں ٹریٹی رائٹ ایکسرسائز کر رہا ہوں. تو ٹریٹی رائٹ کس طریقے سے ایکسرسائز کرتے ہیں اس کی ایک بڑی ڈیٹیل ڈیفینیشن ہے. اور کچھ لوگ یہ کنفیوز ہو رہے ہیں کہ جی ہم سیلف امپلائڈ ہیں، ابھی ہمارے پاس کووڈ کی وجہ سے کام نہیں تو ہم ٹریٹی رائٹ ایکسرسائز نہیں کریں. آپ ابھی بھی ٹریٹی رائٹ ایکسرسائز کر رہے ہیں بیکاز آپ سیلف امپلائڈ ہیں. وہ کووڈ کی وجہ سے فور ٹیکنیکل کچھ عرصے کے لیے آپ کی انکم تھوڑی لو ہوگی ہے یا زیرو ہوگی ہے، لیکن ٹیکنیکلی آپ کام ابھی بھی کریں بیکاز یو اسٹل سیلف امپلائڈ. وہ صرف جو امپلائڈ لوگ ہوتے ہیں ان کو پرابلم ہوتا ہے کہ اگر آپ امپلائمنٹ سے باہر آ گئے ہیں تو اٹ از امپورٹنٹ کہ آپ جاب سیکر الاؤنس لینا شروع کر دیں، تاکہ وہ یہ پروو ہوتا ہے کہ آپ ٹریٹی رائٹ ایکسرسائز کرتے رہیں. لیکن اپیل کے پوائنٹ آف ویو سے جو دو مین آپ سمجھ لیں پوائنٹ آف ریفرنس ہوتا ہے ٹریٹی رائٹ دیکھنے کے لیے، وہ ایک ہوتا ہے اپلیکیشن کے وقت اور ایک ہوتا ہے اپیل کے وقت. بیچ والا ٹائم اتنا میٹر نہیں کرتا، لیکن ان کے لیے بہت میٹر کرتا ہے جو 5 سال بعد سیٹلمنٹ اپلائی کرنا چاہتے ہیں. لیکن میرے خیال سے جو میں آپ کو عرض یہ میرا مطلب تھا کہنے کا کہ وہ ٹریٹی رائٹ کب تک ایکسرسائز کریں، آئی تھنک وہ زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے. ان کے لیے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ یہ اپیلیں کسی کمپٹنٹ پرسن سے ڈلوائیں جو یہ بات پروو کر سکیں کہ بھئی ڈپینڈنسی تھی بھی یا نہیں، یا ہاؤس ہولڈ ممبرشپ جو بھی آپ جس کی بیسس کے اوپر اپیل کرنے لگے ہیں. تو پلیز ان باتوں کا یہ ایکسٹینڈڈ فیملی ممبر اپلیکیشنز میں زیادہ خیال رکھیں دین ٹریٹی رائٹس، بیکاز آبویسلی اپلیکیشن کے وقت ٹریٹی رائٹ ایکسرسائز وہ کر رہے ہوں گے. اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. اگلے کالر کو ہم لیتے ہیں. جی وعلیکم السلام. طارق صاحب کیا رہتے ہیں؟ الحمدللہ میں بالکل خیریت سے. اچھا طارق صاحب میرے 2 سوال ہیں چھوٹے چھوٹے. جی سر ستمبر میں میرے جو نا گھر میں چوری ہوئی تھی اور میرے سارے ڈاکومنٹس جو ہے نا چوری ہو گئے تھے. اچھا. تو میں نے جو ہے نا وہ میرے پاس انڈیفینٹ لیو ہے، تو میں نے اس کے بایو میٹرک کے لیے اپلائی کیا تھا، تو 6 مہینے سے زیادہ ہو گئے سر جی. وہ کوئی ان کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، کوئی جواب نہیں آیا. جی. اس کے بعد میں نے 2 مہینے ہو گئے نیشنلٹی کے لیے اپلائی کیا تھا، اس کا بھی کچھ نہیں آیا. اور میں اب جو ہے نا نیشنلٹی بھی ودرا کرنا چاہتا ہوں کیونکہ تھوڑی سی غلطیاں ہو گئی ہیں 1-2 بیچ میں چیزیں بتانا بھول گیا ہوں. سر مجھے بتائیں میں کیا کروں، میں پہلے کارڈ کے لیے پوچھ کروں یا نیشنلٹی کے لیے؟ کیونکہ جب میں کال کرتا ہوں تو وہ کہتے ہیں ابھی ویٹ کرو ابھی ویٹ کرو. یہ 6 مہینے سے زیادہ ہو گئے بایو میٹرک نہیں ملا مجھے، تو مجھے کام نہیں مل رہا کوئی بھی. ادھر بھی جاتا ہوں وہ اوریجنل ڈاکومنٹ مانگتے ہیں. تھینک یو. دیکھیں جی پہلی جو جہاں تک بات ہے میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ نیشنلٹی کی اپلیکیشن آپ ودرا کریں یا نہ کریں، بیکاز اگر کوئی آپ نے غلطیاں کر دی ہیں تو آپ ہوم آفس کو کورنگ لیٹر کے اندر بتا بھی سکتے ہیں کہ جی اپلیکیشن میں یہ غلطی ہوگی. لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بہت زیادہ غلطیاں ہو گئی ہیں، میجر غلطیاں ہیں، تو پھر آپ ہوم آفس کی ویب سائٹ پہ جا کے اپنی نیچرلائزیشن اپلیکیشن کو ریکال کروا سکتے ہیں، ودرا کر سکتے ہیں. جہاں تک بات آپ کی بی آر پی کارڈ اپلیکیشن کی، کیونکہ آپ کے پاس انڈیفینٹ تھا، آپ نے بی آر پی دوبارہ ایشو کروانا ہے، وہ تو آپ کو ہر حال میں ہی چاہیے، بیکاز وہ بی آر پی اگر آپ کے پاس کارڈ نہیں ہوگا تو آپ کو آگے جا کے پرابلم ہوگی امپلائمنٹ سیکیور کرنے میں. تو اس کا وہ یہی ہے کہ تھوڑا سا پیشنس دکھائیں، بیکاز آج کل کووڈ کی وجہ سے ٹائم بہت لگ رہا ہے. تو وہ میں لوگوں سے ہی ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اپنے ایم پی کو ای میل کر لیں، اگر ایم پی ہوم آفس کے ساتھ تھوڑا سا انوالو ہو جائے، کیونکہ اب آہستہ آہستہ ایم پیز واپس ہوم آفس کے ساتھ انوالو ہونا شروع ہو گئے ہیں، تو وہ بھی ایک چانس ہے کہ آپ کا کوئی ڈیسیجن تھوڑا جلدی آ جائے.
सो आई विश यू ऑल द बेस्ट. लेकिन नेचुरलाइजेशन एप्लीकेशन के ऊपर अगर आप समझते हैं कि कोई मेजर आपने गलतियां की और एक लेटर के साथ वो ठीक नहीं हो सकती, तो फिर वो आप ऑनलाइन जाके रिकॉल भी कर सकते हैं. अपने अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. हेलो जी अस्सलाम वालेकुम. जी सर, मैं फाइव सर, मेरा आपके क्वेश्चन है इट्स रिगार्डिंग माय डिपेंडेंट्स. आई एम हियर ऑन tier 1 entrepreneur visa and I have applied for ILR based on long term route, like 10 years, because I've been here for 10 years. Now my dependents, my kids and my wife, they are on dependents on tier 1 entrepreneur. So my question is that can they apply for their ILR based on 5-year route, or they have to apply based on a 10-year route, because they will be completing their 10 years in August. All right. Thank you so much for your call. Now, what I've understood from you is that you were initially on a point-based system visa, and then instead of attaining your indefinite leave to remain on the point-based system, you've switched into long residence. Now, when you have made your application for long residence, you would have realized that under the application for long residence, you cannot include your dependents. And there are a lot of people in this country who, like yourself, came here maybe as a student, other visa categories, then went into one of the point-based system applications, for example, Tier 2 skilled worker, or in your case, Tier 1. And then instead of completing the 5 years and attaining the indefinite leave to remain within the point-based system, they switch to long residence. Now, the problem is that when you switch to long residence, your dependents cannot then attain their 5 years, attain the indefinite leave to remain based on 5 years under the point-based system basically anymore. So basically, when you move into your 10-year long residence, your dependents cannot claim indefinite leave to remain as a PBS dependent, because you have lost that status. So as far as your family is concerned, you will have to apply for what we call FLRM visa for them, which is Appendix FM, because you have now indefinite leave to remain. So you have to switch them onto that visa. And then at the end of the day, when they've completed their 10 years, you can also apply for their long residence. Now, there's some family members who would have not completed the 10 years, but under the Appendix FM, they start their period for 5 years from 0, and then after 5 years, they can attain indefinite leave to remain. So in short, because you switched from your point-based system application to long residence, your family cannot get indefinite leave to remain on the basis of remaining for 5 years in this country as a PBS dependent, because you did not attain your indefinite leave to remain on the point-based system. So they have to switch. After they have switched, they have 2 ways of getting indefinite leave to remain. One way is if they switch, then before their 5 years, if they have completed 10 years in this country, they can apply indefinite leave to remain on long residence. Otherwise, if they have switched into Appendix FM, then they have to be on Appendix FM for another 5 years, and then after 5 years, they can apply for indefinite leave to remain. One thing I have to clarify here, a lot of people think that when you switch from point-based system dependent to Appendix FM dependent, meaning spouse, you can add the previous, you can say the previous visa. The answer is no, because you have to complete your years because you switched. So that is the problem. That is why you can say that there is a limitation on which period you can add on, depending on which point-based system visa you initially had. But in your case, the family has to switch into the Appendix FM route. So thank you so much for your call. अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. Assalamu alaikum, Tariq sir. वालेकुम अस्सलाम. Sir, I have a question. Yeah, I have been in employment, for more than 6 months, 2 jobs. Yeah. जी. For one of the job, I was sick for 3 weeks. Yeah. जी. So the question is, can I use category B in salaried employment if I go for, because I can't use category A, I suppose, because I was off one of the job, yeah? जी. So I can't go for category A. If I go for category B, yeah, and I apply for the application, for the visa, जी. and then suppose if I lose the job, जी. is it the date of the application? It won't affect my visa, ILR? ठीक है जी. And the other question is, can I go for more than 6 months in category B? Thank you. थैंक यू जी. अब बड़ी मेहरबानी आपकी कॉल की. देखें, होता ये, और आई थिंक होम ऑफिस को थोड़ी सी एक अलग से बात करता हूँ अभी आपके सवाल का. मुझे लगता है कोविड की वजह से होम ऑफिस को अपेंडिक्स FM को बहुत रिलैक्स कर देना चाहिए.
टेक्निकली अपेंडिक्स एफएम में कानून है एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस का जो बहुत रिलैक्स कर देता है हर चीज़ को, एंड आई हैव सीन पीपल मेक एप्लीकेशन ऑन दैट, तो वो अपनी जगह है, लेकिन ट्राई किया करें कि एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस पे रिलाई ना करें अपेंडिक्स एफएम के अंदर। तो ज़्यादातर लोग आजकल कोविड की वजह से उनकी फ्लक्चुएट हो रही है आवरली पे, तो ज़ाहिर बात है वो अब कैटेगरी बी के अंदर जा रहे हैं, मीनिंग वो अपने पूरे एक साल का रिकॉर्ड दिखा रहे हैं जिसमें उन्होंने ये दिखाना है कि पूरे साल के अंदर उन्होंने 18,600 कमाया है। तो आप भी अपने लिए सेफ्टी ये रखें कि इंस्टेड ऑफ शोइंग देम फॉर 6 months आप पूरे एक साल की सैलरी दिखा दें, जिसमें आप उनको ये दिखा दें कि एक साल के अंदर आपने 18,600 कमाया है। उसके बाद आपका सवाल ये था कि अगर मैं एक दफ़ा एप्लीकेशन डाल देता हूँ और उसके बाद मैं जॉब लूज़ करता हूँ तो इनिशियली उस एप्लीकेशन पे उसका फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, बिकॉज जो आपका कट ऑफ पॉइंट आ जाता है वो डेट ऑफ एप्लीकेशन है। बिकॉज उन्होंने जो 6 महीने का या 1 साल का पीरियड देखना है, आपके केस में हम कैटेगरी बी की बात करें तो 1 साल का जो पीरियड देखना है वो एप्लीकेशन की डेट से इधर होगा, आगे की उनको कंसर्न नहीं है। वो उस वक्त रेलेवेंट हो जाती है बात अगर खुदा ना खास्ता आप अपील कर रहे हैं और अपील में भी आप डेट ऑफ हियरिंग के ऊपर प्रूव करना चाहते हैं कि हम इमिग्रेशन रूल के कवानीन को मीट करते हैं। अदरवाइज एज़ फार एज होम ऑफिस की एप्लीकेशन का ताल्लुक है, आपका जो कट ऑफ पॉइंट है वो डेट ऑफ एप्लीकेशन है। आई विश यू ऑल द बेस्ट। अस्सलाम वालेकुम, अगले कॉलर की तरफ चलते हैं आप। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। सर मुझे आपसे कुछ सवाल पूछने थे। मेरी जो दादी का हमने ये फैमिली परमिट के बेस पे अप्लाई किया है जी। लेकिन उनका वो वीज़ा लग गया, उनके पासपोर्ट पे लिखा हुआ है EU सेटलमेंट स्कीम फैमिली परमिट टू ACC। मैंने इंटरनेट पे देखा किसी का लिखा हुआ होता है कि टू जॉइन, तो मुझे आपसे पूछना था कि इस ACC का मतलब कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो, वो खुद मतलब यहाँ आ सकती है अकेले? ऑलराइट, थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। आपकी जब कॉल आई थी तो मुझे कार में बताया जा रहा था कि हमारा पहली ब्रेक का टाइम हुआ है, तो इंशाल्लाह ताला पहले हम ब्रेक पे जाएंगे। ब्रेक पे वापस आके मैं सबसे पहले आपके सवाल का जवाब दूंगा, उसके बाद वी गोना टेक सम मोर कॉल। सो इंशाल्लाह ताला विल गो ऑन अ ब्रेक एंड आई विल सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेस्ट लंदन सोलिसिटर्स, अगर आपका कोई भी कानूनी मसला हो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम स्पेशलाइज करते हैं इन द एरियाज ऑफ इमिग्रेशन, असाइलम एंड नेशनैलिटी इश्यूज, बिजनेस रेट डिस्प्यूट्स, हाउसिंग बेनिफिट एंड टैक्स क्रेडिट इश्यूज। हमारी टीम रेजिडेंशियल कन्वेंसिंग भी करती है और हम सिविल लिटिगेशन डिस्प्यूट्स को भी हैंडल करते हैं। अगर आपका कोई भी कानूनी मसला है तो आप हमसे आज ही राब्ता कीजिए ऑन 0208 571 1001। Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors, working with you. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द शो। अपने अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम जी। भाई तारक से बात हो सकती है? जी जी, मैं बिल्कुल बोल रहा हूँ। मैं भूल ही गया कि हमने पहले किसी और का जवाब देना था क्योंकि उनकी भी कॉल आई थी ब्रेक पे जाने से पहले, बट डोंट वरी, आप पहले अपना सवाल कर लें फिर मैं उनका भी जवाब दे दूंगा। बोलें सर। जी तारक भाई, मेरे ना 2 या 3 सवाल हैं। जी जी। सबसे पहला सवाल ये है कि जो स्पाउस वीजे के लिए इंग्लिश का कोर्स रिक्वायर्ड है वो A1 है या B1 है? दूसरी चीज, दूसरा सवाल ये है कि अगर स्पाउस डिग्री होल्डर हो या मास्टर्स किया हो उसने, तो वो जो इंग्लिश कोर्स है उसे उसकी एग्जम्पशन है, अगर एग्जम्पशन है तो उसका क्या तरीकाकार है? और तीसरा सवाल ये है कि जो टीबी टेस्ट है जो हमें इनिशियल एप्लीकेशन में दिखाना पड़ता है, वो उसकी मेरा कल डेट होती है कुछ 6 माह की, तो वो क्या जो टीबी टेस्ट है वो हम उसी टाइम ही जब इनिशियल एप्लीकेशन भेजते हैं होम ऑफिस, तो वो उसी टाइम ही भेजते हैं साथ, या वो एप्लीकेशन भेजने के 1-2 माह बाद, या जब वो हमसे मांगे होम ऑफिस वाले कि आप अपना टीबी टेस्ट भी भेजें तो तब भेज सकते हैं? तो काइंडली प्लीज मेरे और एक आखिरी सवाल और है
میرے بھائی ہیں وہ اسٹڈی ویزے پہ یہاں ہے, ان کو جو ہے نا وہ یہاں پہ شادی کر سکتے ہیں, اور اگر شادی کر سکتے ہیں تو اس کے لیے کیا کیا ڈاکومنٹس ریکوائرڈ ہیں, یا انہیں پاکستان واپس جانا پڑے گا شادی کرنے کے لیے؟ اور وہ اور یہ پوچھنا تھا کہ ان پہ وہ 18,600 کی جو ہے وہ شک لاگو ہوگی. alright, thank you so much آپ کی کال کا. اس سے پہلے میں آپ کا جواب دوں, بریک پہ جانے سے پہلے کسی نے کال کی, انہوں نے کہا میری آئی تھنک ان کی گرینڈ مدر کو ویزا مل گیا انڈر یورپین ریگولیشن یا یورپین جو اپینڈکس EU ہے, تو اس میں ACC لکھا ہے اور کچھ کا انہوں نے سنا ہے وہ آئی تھنک وہ جوائن کا لکھا ہوتا ہے. دیکھیں ہوتا یہ کہ جب آپ اپلائی کرتے ہیں فیملی ممبر اپلیکیشن, تو آپ ان کو بتاتے ہیں اپنی اپلیکیشن کے اندر کہ ہم اکمپنی کر رہے ہیں یا جوائن کر رہے ہیں. فرق یہ ہوتا ہے, کمپنی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جی ہمارے ساتھ وہ ٹریول کریں گے, جوائن کا مطلب ہوتا ہے وہ آلریڈی UK چلے گئے ہیں اور ہم ان کو جا کے جوائن کریں گے. کیونکہ وہ اور ہوتا ہے تو اس میں کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. آئی ول بی ویری سرپرائزڈ کہ اگر ہوم آفس صرف اس بات کے اوپر ان کو انٹری ڈینائی کر دے اس کنٹری کے اندر کہ جی آپ کے یہاں اکمپنی لکھا ہے تو وہ آپ کے ساتھ کدھر ہیں, بیکاز کووڈ کی وجہ سے بہت چیزیں چینج ہو گئی ہیں. ہوم آفس نے کچھ اپلیکیشنز میں خود جانتا ہوں اپلیکنٹس کو اتنا ٹائم لگایا ہے کہ وہ اسپانسر اٹھ کے UK آ گیا, بیکاز ساری بات انہوں نے یہاں کے اپنی جاب کرنی ہوتی ہے یا اور چیزیں کرنی ہوتی ہیں, لائف کو کنٹینیو کرنا ہوتا ہے, اور وہ 6-7 مہینے لگا دیتے ہیں کبھی کبھی اپلیکیشن دینے میں. تو اٹ از ویری کامن سم ٹائمز آپ بولتے ہیں کمپنی کے ہمارے ساتھ آئیں گے, لیکن کیونکہ ٹائم بہت ہوم آفس لگا دیتا ہے اس اپلیکیشن کو, تو آپ پہلے چلے جاتے ہیں, میننگ اسپانسر. سو آئی ول بی ویری سرپرائز کہ ہوم آفس اس بات پہ انٹری ڈینائی کرے ان کو کہ جی آپ نے تو اپلیکیشن پہ کہا تھا کہ آپ کمپنی کریں گے اور اب آپ جا کے وہ پہلے آ گئے اور آپ بعد میں آ رہے ہیں. ویری سرپرائزڈ آن دیٹ, کیونکہ وہ اور ہے جو ورڈنگ ہے اس کے اندر. سو دیٹ شوڈ بی اوکے. اب آ جاتے ہیں جو ابھی جن کالر نے فون کیا. دیکھیں مجھے بہت لوگ رنگ کرتے ہیں, کہتے ہیں A1 ہے B1 ہے. آئی تھنک اس کو کمپلیکیشن میں نہ لیں. اوورسیز لوگ زیادہ تر آئل کرتے ہیں. جب آپ آئل کے اوپر جا کے رجسٹر کرتے ہیں اپنے ٹیسٹ کو, اس میں کلیئرلی بولا ہوتا ہے کہ آپ UKVI کے لیے کر رہے ہیں یا اکیڈیمک کے لیے کر رہے ہیں. اکیڈیمک اسٹوڈنٹ کے لیے UKVI وہ اسپاؤس ویزے وغیرہ کے لیے, تو وہ جب آپ ان کو کلک کرتے ہیں وہ آٹومیٹکلی کریکٹ ٹیسٹ نکال دیتا ہے. آپ اپنے آپ کو کنفیوز نہ کریں مہربانی کر کے A1 B1 کے اندر, کیونکہ وہ سیٹلمنٹ میں دوسرے ٹیسٹ کی ضرورت ہوتی ہے. کہنے کا میرا صرف یہ مطلب ہے کہ ڈو ناٹ اوور کمپلیکیٹ تھنگس. جب آپ آئلس کی سافٹ ویئر کے اوپر جائیں گے, اور انفیکٹ اگر آپ اوورسیز اپلائی کریں اور یہاں بھی دے آر سو ہیلپفل, وہ آپ کو خود بتا دیتے ہیں کہ آپ نے کون سا ٹیسٹ سلیکٹ کرنا ہے. تو ڈونٹ گیٹ باک ڈاؤن کہ A1 B1 ہے. آپ نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ آپ آئلس والا UKVI والا سلیکٹ کریں جب آپ اپنا کورس سلیکٹ کر رہے ہیں. اس کے بعد آپ نے کہا اگر کوئی ڈگری ہولڈر ہے, پریزیوم آپ بات کریں انٹری کلیئرنس کی, لیکن میں جنرلی بتا دیتا ہوں کہ اگر انگلش ٹیسٹ آپ نے یہ IELTS اور یہ ٹرینٹی وغیرہ جو ہیں اب 1-2 اوارڈنگ باڈیز ایڈ ہو گئی, ان کا نہیں دینا, تو وہ کہتے ہیں آپ کی ڈگری ہو انگلش میں اور وہ ٹاٹ ہو ایٹ لیسٹ بیچلرز لیول کی. اب اگر آپ پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش سے آ رہے ہیں اور آپ کی کوئی ڈگری ہے جو آپ نے اپنی ہوم کنٹری کے اندر اٹینڈ کی اور آپ کو لگتا ہے کہ اس کی کوالیفیکیشن یہاں کی بیچلرز ڈگری کے برابر ہے, تو UK نارک والوں سے آپ سے رابطہ کر کے آپ کو 2 سرٹیفیکیشن لینی ہوتی ہیں. ایک سرٹیفیکیشن ہوتی ہے جو وہ کنفرم کرتے ہیں کہ the degree was taught in English, اور ایک ہوتی ہے جو کنفرم کرتے ہیں کہ یہ جو ڈگری ہے جو آپ نے حاصل کی اپنی ہوم کنٹری میں, it is equivalent to a UK bachelor's degree. اب وہ جو نارک والے, کیا ان کی فارمیلٹیز ہیں, کیا پیپر ورک چاہیے, وہ آپ ان کی ویب سائٹ پہ جا کے دیکھ لیں. اس کے بعد آپ نے ذکر میرے خیال سے کیا تھا کہ آئی تھنک آپ نے بولا تھا کہ اسٹڈی ویزا پہ آپ کے یہاں بھائی آئے ہوئے ہیں اور وہ یہاں شادی کر سکتے ہیں یا نہیں. تو بالکل, اگر آپ یہاں ویلڈ لیو ٹو ریمین کے اوپر ہیں, وزٹ کے علاوہ بات کر رہا ہوں, وزٹ کے اوپر نہیں, لیکن اب وہ اسٹوڈنٹ ویزے پہ ہیں, بالکل وہ یہاں سے شادی کر سکتے ہیں. ان کو اپنی ہوم کنٹری جانے کی ضرورت نہیں ہوگی, اور آپ ان کی شادی ہو جاتی ہے تو یہیں سے وہ سوئچ کر سکتے ہیں اپینڈکس FM کے اوپر, کیونکہ اسٹوڈنٹ سے اپینڈکس FM پہ سوئچنگ الاؤڈ ہے. اور ان کو 18,600 کی ریکوائرمنٹ بالکل میٹ کرنی ہے. اور ایک اور میں بات کلیئر کر دوں, میں نے اس کے اوپر ویڈیو بھی بنائی تھی کہ اب جو یورپین نیشنلز ہیں, کہ اب آپ کسی یورپین نیشنل سے شادی کرتے ہیں تو آپ کو 18,600 کی ریکوائرمنٹ کو میٹ کرنا پڑے گا, بیکاز ہم EU لاء سے باہر آ گئے. سو تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو جی, السلام علیکم. السلام علیکم طارق بھائی. جی وعلیکم السلام. یہ کیس بڑا کچھ انیوژل قسم کا ہے. میرے ایک دوست نے اپلائی کیا تھا انٹری کلیئرنس کے لیے پاکستان سے, جی, تو وہ اپلیکیشن ریفیوز ہو گئی تھی, لیکن فرسٹ ایئر ٹرائبیونل نے اپیل الاؤ کر دی تھی. جی, اور ہوم آفس کو جیسے یوزل ہوتا ہے ان کو اجازت دی تھی کہ اگر آپ اپر ٹرائبیونل جاتے ہیں تو کر سکتے ہیں. جی,
तो होम ऑफिस ने डिसाइड किया कि हम जाएंगे अपर ट्राइब्यूनल में, उनको परमिशन मिल गई थी जी। लेकिन इस दौरान होम ऑफिस ने वापस खत भेजा शेफील्ड से कि हम अपना डिसीजन रिवर्स करते हैं और आपको वीज़े जारी करते हैं, आप IHS पे कर दें और पासपोर्ट वहाँ एम्बेसी में जमा करा दें इस्लामाबाद में। ठीक है। तो वो गए इस्लामाबाद, उन्होंने कहा कि अभी आपका लेटर नहीं है, जब आपको लेटर आए तो आप आ जाना, हम आपको वीज़े दे देंगे जी। तो ये जब इंतज़ार कर रहे थे तो इनको एक ख़त आया अपर ट्राइब्यूनल से कि उनकी हियरिंग लिस्ट हो गई है इस महीने के आखिर में अपर ट्राइब्यूनल होम ऑफिस। लेकिन यहाँ पे वर्डिंग थी FCO की तरफ से, मेरा ख्याल है ये फॉरेन कॉमनवेल्थ ऑफिस, और इसी दौरान अभी उनको वहाँ पे जब ईमेल आया कि आप पासपोर्ट ले आए, वहाँ इस्लामाबाद में उनको वीज़े लग गए। लेकिन जो हियरिंग है वो अभी भी है, मतलब अपर ट्राइब्यूनल में। तो इसके बारे में आप क्या अपना ओपिनियन पेश कर सकते हैं कि ये थैंक यू सो मच, ये दो केसेस चल रही हैं, वहाँ पे अपर ट्राइब्यूनल केस भी लटका हुआ है और उनको वीज़े भी जारी हो गए। ओके सर, बड़ी मेहरबानी आपकी कॉल की, इसमें कोई ऐसी वैसी बात नहीं है। हुआ क्या है मैं आपको पहले ये बता देता हूँ मोस्ट लाइकली, और करना क्या चाहिए वो भी बता देता हूँ, क्योंकि होता ये है कि जो आप जब बाहर से इस मुल्क में आ रहे होते हैं कि जो यूनिट आपकी आप समझ लें कि देखता है कि आपको वीज़ा देना चाहिए या नहीं और बाद में रिव्यू वगैरह करता है, वो शेफील्ड में बैठे होते हैं या दुबई में बैठे होते हैं। सर्टन पाकिस्तान के भी अब सेंटर खुल गए, ज़्यादातर दुबई के अंदर ये फ़ैसले हो रहे होते हैं। जब आप ट्राइब्यूनल में आ जाते हैं तो यहाँ इंटरनल UK इनवर्ड एक होम ऑफिस की टीम है जो आपके केस को लड़ती है, जिसको हम होम ऑफिस प्रेजेंटिंग ऑफिसर्स बोलते हैं, अपील इम्प्लीमेंटेशन अपील यूनिट बोलते हैं। वो एक डिफरेंट टीम है देन ये एंट्री क्लियरेंस वाली टीम जो उधर बैठ के सारे डिसीजन लेती है। हुआ ये कि जब फर्स्ट डे ट्राइब्यूनल का डिसीजन आया है तो उसकी कॉपी उस टीम को भी जाती है जो बाहर बैठी हुई है जिसने ओरिजिनल डिसीजन लिया है। तो उन्होंने कहा अच्छा जी हम हार गए हैं फर्स्ट डे ट्राइब्यूनल का केस, तो इनको वीज़ा इशू करके दे दो। जो यहाँ वाली टीम है उसने ये सोचा है कि हम इसको अब रिव्यू करेंगे। प्रॉब्लम ये हुआ है कि जो यहाँ वाली टीम है इसने कोऑर्डिनेट नहीं किया उस वाली टीम को कि हमने यहाँ चैलेंज कर दिया है। देखिए होम ऑफिस इतना बड़ा डिपार्टमेंट है कि कभी राइट हैंड को नहीं पता होता कि लेफ्ट हैंड क्या करे। वेरी कॉमन चीज़ है होम ऑफिस के अंदर, बिकॉज डिपार्टमेंट बहुत बड़े हैं ये। तो हुआ ये है कि जो उनकी यहाँ वाला भी डिपार्टमेंट है उन्होंने ओवरसीज़ वाले डिपार्टमेंट को ये नहीं बोला कि भाई इस पर कोई एक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, हमने आगे जाके अपील कर दी है इस केस की। तो इस वक्त आपके पास अच्छी बात तो ये उनको बोलें जहाज़ पे बैठे और ट्राई करें इधर आ जाएं, लेकिन आई थिंक अभी अलाउड नहीं है यहाँ ट्रैवल करना। मुझे उस लॉ का तो अभी इतना डिटेल में पता नहीं, मैंने उसको अपडेट नहीं किया ट्रैवल के बारे में ये क्या है, लेकिन क्योंकि अगर उनको वीज़े इशू हो गए जितना जल्दी हो सकता है जहाज़ पे बैठे और इधर आएँ। जहाँ तक बात है यहाँ की, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट अगर आपकी लीगल रिप्रेजेंटेशन है और अगर नहीं भी है कि आप अपर ट्राइब्यूनल को इस बात का बताएं कि जी हमारी हेयरिंग तो लिस्ट हो गई है, हाउएवर हम ये बताना चाहते हैं कि हमें वीज़े इशू हो गए हैं, तो इज़ द रिस्पोंडेंट विड्रॉइंग देयर एप्लीकेशन। क्योंकि अपर ट्राइब्यूनल के अंदर थोड़े मामला थोड़े सीरियस टाइप के होते हैं, तो आपको चाहिए कि पहले से ही कोर्ट के अंदर एक एप्लीकेशन डाल दें और उसकी कॉपी होम ऑफिस वालों के भी जो प्रेजेंटिंग ऑफिसर हैं उनको डालें कि जी हमें पता चला है कि हमें इंफॉर्मेशन मिली है एप्लीकेंट से कि उनको वीज़े मिल गए हैं, तो आप यहाँ अपनी अपील विड्रॉ कर लें। अब उसमें ये दो में से एक चीज़ें होंगी इंटरेस्टिंगली, या तो होम ऑफिस शर्मिंदा होकर अपील विड्रॉ कर लेगा, या वो जो यहाँ वाला डिपार्टमेंट है जो UK में बैठा है जो सारी अपीलें करता है, उन्होंने गुस्से से उस डिपार्टमेंट को बोलना है, और आई हैव सीन दिस हैपन वंस कि जी ये आपने क्या किया, आपने क्यों अपील इशू करके दे दी, हमने आपको बोला था कि अभी कुछ भी ना करें। फिर वो शर्मिंदा होकर आपको ख़त लिखेंगे और कहेंगे कि हम आपका वीज़ा कैंसिल करते हैं, ये भी हो सकता है। तो वो यहाँ वाला डिपार्टमेंट क्या रिएक्ट करता है हमें वो बात का नहीं पता, तो क्या पता वो ये देखें कि वीज़ा इशू कर दिया तो वो विड्रॉ कर लें अपनी अपील को। सो वी डू नॉट नो ऑल दैट। सो या आप वो इन्फॉर्म करें, या ये भी है कि वो ट्रैवल करके इधर आ जाएं और आप साथ ही उनको इन्फॉर्म कर देंगे जी वो तो अब UK आ गए, उनके पास वीज़े थे। तो अब ट्रैवलिंग की क्या हिस्ट्री है वो मुझे नहीं पता, बट प्लीज़ अपने लीगल रिप्रेजेंटेटिव से ये जाके बात करें जो आपका केस लड़ रहे हैं, अनलेस आप खुद लड़ रहे हैं। लेकिन इसमें कोई घबराने की बात नहीं, बिकॉज ये जो मैंने आपको प्रोसेस बताया मोस्ट लाइकली यही हुआ है कि जो UK बेस्ड टीम है उसने उस टीम को नहीं बताया जो अब्रॉड है कि जी हम इसको चैलेंज कर रहे हैं, और उनको कोर्ट की तरफ से डिसीजन जाता है कि जी आपने रिफ्यूज़ किया था वीज़ा, ये लें जी डिसीजन कि हमने उनकी अपील अलाउ कर दी, फिर वो उसके ऊपर एक्शन लेके वीज़ा इशू करके देते हैं। तो ये मिसकम्युनिकेशन है होम ऑफिस की। अब आप देख लें कि आपने इसको किस तरीके से मैनेज करना है। थैंक यू सो मच आपकी कॉल की। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। तारिक भाई कैसे हैं, ठीक हैं आप? जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से हूँ, थैंक यू फॉर आस्किंग। अच्छा तारिक भाई, मेरे 2-3 छोटे छोटे सवाल हैं, प्लीज अगर काइंडली आप इसका आंसर जी दे मैं दें, पूरी क्योंकि कोशिश थोड़ी करता हूँ। कंफ्यूजन है मुझे ना, तो जी इसलिए तो प्लीज। तो पहला मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं ब्रिटिश सिटीजन हूँ जी और मेरी बेटी है जो कि 6 साल की है, वो भी ब्रिटिश सिटीजन है। जी और उसके पास मेरे पास भी नाइकोब कार्ड है पाकिस्तान का, और मेरी बेटी के पास भी है, ठीक है। और वाइफ जो है वो 10 इयर्स फैमिली रूट पर है और 2.5 साल का उसका एक्सटेंशन है, और उसका वैलिड है अभी वीजा 2023 तक, ठीक है जी। और वो इस कंट्री में आई थी 2014 में, ठीक है। तो फैमिली रूट पे 10 है। तो मेरा सवाल ये है कि वी आर प्लानिंग टू मूव पाकिस्तान परमानेंटली, ठीक है। तो आपसे पूछना ये था कि क्योंकि कंफ्यूजन है, मैंने कई वीडियोस देखी है, कुछ लोगों ने बताया कि नहीं आप रह सकते पाकिस्तान में परमानेंटली, ठीक है ना, और 2 साल के अंदर आपको री इंटर करना पड़ता है, वापस आना पड़ता है और इस तरह। तो बस पूछना ये है आपसे कि हम कितना परमानेंट, कितना टाइम में, जैसे मैंने बताया मैं ब्रिटिश सिटीजन हूँ, मेरी बेटी है, उसके पास नाइकोब कार्ड है, मेरे पास है, और वाइफ का रेसिडेंस परमिट है और वो वीजे। तो कितना हम पाकिस्तान में परमानेंटली हम रह सकते हैं, और आया हम साल के अंदर या 2 साल के अंदर वापस आए, और क्या हमें दोबारा री एंट्री करनी पड़ेगी, और कोई सिटीजनशिप पे या कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी आने में। और दूसरा मेरा सवाल ये है कि जैसे कि मेरी बेटी है तो उसको स्कूल में हमें इन्फॉर्म करना पड़ेगा, और कितना टाइम पहले इन्फॉर्म करना पड़ेगा, या कोई उनको लेटर देना पड़ेगा, या उनसे कोई लेटर लेना पड़ेगा, और जो है वो, और क्या हमें HMRC को भी इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि भाई हम मूव हो रहे हैं अब्रॉड परमानेंटली, और कौन कौन सी मतलब एक डिपार्टमेंट को बताना पड़ेगा, ठीक है। काइंडली प्लीज मुझे बताएं, क्योंकि इसमें थोड़ी कंफ्यूजन है। कुछ लोग, मैंने वीडियोस देखी, लोग कई सालों से 7, 8, 9, 10 साल से रह रहे हैं पाकिस्तान में, वो ब्रिटिश सिटीजन है, फैमिलीज परमानेंटली रह रही। जी मैं काइंडली मुझे बताएं। नो प्रॉब्लम भाई, मैं आपको अर्ज कर देता हूँ। मैं टीवी पे आपका जवाब सुन लेता हूँ, हाँ ठीक नो है। प्रॉब्लम, थैंक यू सो मच मेरे भाई। मैं सिर्फ ये अर्ज़ कर दूं कि मुझे कान में बताया गया जब आप सवाल अपना कर रहे थे कि अब हमारा ब्रेक का टाइम हुआ है, तो हम पहले ब्रेक पे जाएंगे। ब्रेक पे वापस आके सबसे पहले मैं आपके सवालों का जवाब दूंगा, देन वील टेक सम मोर कॉल्स। सो ब्रेक पे जाने से पहले थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट जो आप सोशल मीडिया पे हमारे चैनल को देते हैं, शो को देते हैं। थैंक यू सो मच फॉर दैट। सो अब हम ब्रेक पे चलते हैं। ब्रेक से वापस आके मैं पहले इसका जवाब दूंगा, देन वील टेक सम मोर कॉल्स इंशाल्लाह ताला। सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेस्ट लंदन सोलिसिटर्स, अगर आपका कोई भी कानूनी मसला हो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम स्पेशलाइज करते हैं इन द एरियाज ऑफ इमिग्रेशन, असाइलम एंड नेशनैलिटी इश्यूज, बिजनेस रेट डिस्प्यूट्स, हाउसिंग बेनिफिट एंड टैक्स क्रेडिट इश्यूज। हमारी टीम रेजिडेंशियल कन्वेंसिंग भी करती है और हम सिविल लिटिगेशन डिस्प्यूट्स को भी हैंडल करते हैं। अगर आपका कोई भी कानूनी मसला है तो आप हमसे आज ही राब्ता कीजिए ऑन 0208 571 1001। Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors, working with you. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द शो। ब्रेक पे जाने से पहले कॉल आई, उन्होंने कहा कि जी हम ब्रिटिश सिटीज़न हैं, वाइफ मेरी ब्रिटिश सिटीज़न नहीं, वो 10 ईयर रूट पे हैं, लेकिन हम पाकिस्तान जाना चाहते हैं। देखें, बीइंग अ ब्रिटिश सिटीज़न आप जितना मर्ज़ी टाइम मुल्क से बाहर रहें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिर्फ आपकी वाइफ का ये इशू है, क्योंकि ज़ाहिर बात है वो भी 10 ईयर रूट पे थी। जब आप वापस उनको ले जाएंगे, जब भी आप फ्यूचर में वापस आना चाहेंगे, उनको एंट्री क्लियरेंस एप्लीकेशन डालनी पड़ेगी अकॉर्डिंग टू अपेंडिक्स FM। जब तक आप वापस आते हैं इस मुल्क में, लॉ चेंज हो जाए, जो भी उस वक्त रिक्वायरमेंट होगी स्पाउस वीज़ा की, वो आपको फुलफ़िल करनी पड़ेगी। तो ये तो क्लैरिफाई हो गया कि बिल्कुल आप जितना मर्जी टाइम गुजारें, लेकिन वाइफ का ये इशू होगा कि उनको फिर जब भी फ्यूचर में आप वापस आएंगे इधर, उनको स्पाउस वीज़ा अप्लाई करना पड़ेगा इफ़ यू डिसाइड टू मूव बैक है, या वो हर दफ़ा यहाँ स्टूडेंट मैं कह रहा हूँ विज़िट वीज़ा लेके आए जाएंगी आपके साथ। वो जो 2 साल वाली बात है वो आपने जो सुनी होगी, वो होता है जिन लोगों के पास इनडेफिनेट लीव टू रिमेन है। अगर वो 2 साल से ज़्यादा मुल्क से बाहर रहें लगातार, तो फिर वो इनडेफिनेट लीव टू रिमेन रिवोक हो सकता है, और हो जाता है जब होम ऑफिस को पता चलता है। लेकिन आपके केस में आप दोनों ब्रिटिश सिटीज़न हैं, मीनिंग यू एंड योर चाइल्ड, और वाइफ आपकी लिमिटेड लीव टू रिमेन के ऊपर हैं, तो जो आप बाहर जाके सेटल हो जाएंगे, वो फिर उनको विजिट वीज़े पे वापस आना होगा, या फिर आप जब भी फ्यूचर में डिसाइड करते हैं इधर वापस आने के लिए स्पाउस वीज़ा अप्लाई करना पड़ेगा, जो भी उस वक्त के कानून हुए। ये आपने एक अच्छी बात बोली है, क्योंकि अक्सर लोग माइग्रेट कर लेते हैं और HMRC को नहीं बताते,
काउंसिल टैक्स वालों को नहीं बताते और क्रेडिट कार्ड्स वालों को नहीं बताते और पीछे बिल्स और काफ़ी चीज़ें आती रहती हैं, बैंक अकाउंट को खोल के चले जाते हैं, ओवरड्राफ्ट हो जाते हैं, फिर एहसास होता है कि जी तो अनलेस आप बैंक अकाउंट को बाहर से मैनेज करना चाहते हैं, यू विल हैव टू इन्फॉर्म द HMRC और जितने भी आपको पता है आपके कौन कौन से बिल्स आते हैं, कहाँ आते हैं, बिकॉज वो द लास्ट थिंग यू नीड टू डू इज़ कि आप मुल्क छोड़ के चले जाएँ, पीछे कोई 10 पाउंड का बिल आए उसके पीछे आपके ऊपर CCJ लग जाए। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि यू नो आपकी क्रेडिट हिस्ट्री, यू नो किन किन से आपका राब्ता होता है, कौन कौन सी जगह आपने अपने अकाउंट्स खोले हुए हैं। यू नीड टू इन्फॉर्म एवरीबडी कि आप मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, और HMRC को तो इन्फॉर्म करने का ऑफिशियल तरीका भी है विच यू कैन डू डायरेक्टली और थ्रू योर अकाउंटेंट। तो ये सारी चीज़ें कहते हैं ना कि अपना पूरा ठीक ठाक तरीके से अपना बॉक्स के अंदर बंद करके अपना सब कुछ, फिर आप यहाँ से जाएं, बिकॉज द लास्ट थिंग यू वांट के पीछे आपके नाम के बिल्स आ जाएं किसी तरीके से और वो आपके ऊपर CCJs लग जाएं जस्ट बिकॉज आप कंट्री छोड़ के चले गए थे। सो थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी सर। सर मेरा नाम इरफान शेख है। जी जी हेलो जी, मैं आपकी बात सुन रहा हूँ, अपना सवाल पूछ लें और मैं जवाब दे देता हूँ। सर मैं सॉरी क्या नाम है, मैं यहाँ तकरीबन आया था 2012 में इधर यहाँ जी। मेरा जो स्टेटस वो अनलीगल है जी। इधर इंटर हुआ था मैं अनलीगल यहाँ बरतानिया में जी। और मैंने यहाँ ब्रिटिश सिटीजन के साथ शादी की हुई है, तकरीबन 3 साल से ऊपर हो गए जी। मैं अभी तकरीबन अगस्त में मैंने केस डाला था अपना फैमिली रूट्स के ऊपर जी। तो उसका जो रिक्वायरमेंट थी तकरीबन मैंने सारी दी हुई है उनको। तो जो बायोमेट्रिक था फिंगरप्रिंट वो तकरीबन 3 महीने होने लेकिन 2-3 दिन रह गए। अब मेरा ये सवाल है कि इसमें कोई पॉजिटिव रिजल्ट आएगा या वो टाइम कितना लगेगा इसमें से? मेरा जो बेस था वो अनलीगल था सारा कुछ। आपके बच्चे हैं? सॉरी आप चले गए। देखें, जहाँ तक बात है टाइम की, उसकी फ़िक्र ना करें। कोविड की वजह से आजकल टाइम लग रहा है, तो कुछ एप्लीकेशन 6-7 महीने में डिसाइड हो रही हैं। मैं सर्टन एप्लीकेशंस जानता हूँ जो अगस्त सितंबर 2020 में डली हुई थी और अभी तक उनका कोई डिसीजन नहीं आया। तो आई थिंक ये डिपेंड करता है कि कौन सा केस वर्क यूनिट है। कुछ एप्लीकेशन नवंबर में डली और अब उनका जवाब आ गया और पिछली वालों का नहीं आया। तो आई थिंक इट ऑल डिपेंड्स के केस वर्क यूनिट कौन सा है और कितना वो टाइम ले रहे हैं। जहाँ तक बात है मेरिट का, देखें सर विद ड्यू रिस्पेक्ट, मैंने आपका पूरा केस नहीं पढ़ा, सिर्फ मैं 2 बातें बोलूँगा जो मैं बहुत सारे लोगों को बोलता हूँ। पहली बात ये कि अगर आप ओवरस्टे हैं और आप इस बात पे एप्लीकेशन डाल रहे हैं कि आपकी यहाँ रिलेशनशिप है किसी ब्रिटिश इंडेफिनिट या वो जो अपेंडिक्स FM के अंडर आते हैं उनके साथ, तो आपको 2 में से एक चीज़ें प्रूव करनी है। एक तो आपको या ये प्रूव करना है कि आपकी रिलेशनशिप में एक क्वालिफाइंग चाइल्ड है और आपकी पेरेंटल रिलेशनशिप है उस चाइल्ड से। ज़रूरी नहीं बच्चा आपका हो, स्टेप चाइल्ड भी हो सकता है। लेकिन अगर आपकी रिलेशनशिप में कोई चाइल्ड नहीं है तो फिर आपको जो टेस्ट मीट करना पड़ता है उसको कहते हैं इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल। कि आपने ये प्रूव करना है कि हमारी रिलेशनशिप में इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल है कि जिसकी वजह से मेरा जो पार्टनर है वो मेरे साथ मेरी होम कंट्री में नहीं जा सकता। अब वो इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल आपकी रिलेशनशिप में क्या है मुझे बिल्कुल भी नहीं पता, क्योंकि मैंने तो आपका केस देखा नहीं। बट इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और ये मेरी दूसरी वाली बात है कि प्लीज़ अपना केस किसी कॉम्पिटेंट बंदे से दिलवाया करें जिसको पूरे लॉ का पता हो और वो आपको समझाए बिठा के कि देखें जी ये आपका इस वक्त स्टेटस है, आप ओवरस्टे हैं, ये लॉ की रिक्वायरमेंट है, होम ऑफिस की पॉलिसी ये बात बोलती है, और आपको 15 मिनट में बता दे कि आपके केस के अंदर इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल हैं भी या नहीं। सिंपल एज दैट। आपको किसी से पूछने की भी नहीं ज़रूरत होगी कि यार मेरे मेरिट क्या है केस के अंदर, बिकॉज आपके साथ डिस्कस किया जा बैठा के आपको बताया गया होगा कि ये होम ऑफिस की रिक्वायरमेंट है। अगर आप इन रिक्वायरमेंट के ऊपर मीट नहीं करते, बड़ा मुश्किल है आपको वीज़ा मिलना, बिकॉज आपका कोई इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल नहीं है। लेकिन अगर होम ऑफिस के जो ये इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल की रिक्वायरमेंट्स आप इनमें 1 को 2 को मीट करते हैं, आपका केस आर्ग्यूबल है। अगर होम ऑफिस ने वीज़ा ना भी दिया तो आप उसके ऊपर फाइट कर सकते हैं कोर्ट में बाद में जाके। सो थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल। तो वो इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल, अगर क्वालिफाइंग चाइल्ड नहीं है आपकी रिलेशनशिप के अंदर, उस पर आपको ध्यान देना चाहिए। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी तारिक भाई, मेरे 3 क्वेश्चन थे। जी। मैंने अपनी फैमिली का इंडेफिनिट वीज़ा अप्लाई किया हुआ है 9 फरवरी को 5 ईयर सेटलमेंट बेसिस के ऊपर जी। तो पहला क्वेश्चन मेरा ये था कि अभी 30 मार्च को मेरी बायोमेट्रिक की उनकी डेट आई है जी।
تو اس دوران اب یہ آلموسٹ 1.5 مہینہ ہو چکا ہے. اگر ان کو کوئی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے ڈاکومنٹ کی جی تو وہ اس دوران منگوا لیتے ہیں, یا کہ آفٹر بایو میٹرک وہ بھی منگوا سکتے ہیں ڈاکومنٹس اگر ان کو کوئی چاہیے, ٹھیک ہے اگر کوئی کوشچن ہو ان کا. ٹھیک ہے سیکنڈ کوشچن میرا یہ ہے کہ جب میں نے پہلی ایکسٹینشن 2.5 سال کی ہوئی تھی, ایز اٹ از وہی میرے سارے ڈاکومنٹس ابھی بھی ہیں, سب کچھ ایز اٹ از ہی ہے. تو کیا وہ کوئی نئی چیز بھی پوچھ سکتے ہیں, یا کہ اس میں کوئی کوشچن ایڈ یا پلس مائنس ہو سکتا ہے؟ اور تھرڈ کوشچن آؤٹ آف ایج آ کر ہے, میرے ایک کزن تھے, وہ یہاں پر 13 سال پہلے وزٹ ویزے پر آئے تھے جی اور اوور اسٹے ہو گئے تھے, اور پھر وہ پاکستان چلے گئے. جی اور جب وہ پاکستان گئے تھے تو ہیتھرو ایئرپورٹ سے ان کے فنگر پرنٹس ہوئے تھے, جی اور پھر اس کے بعد وہ امریکہ میں سیٹل ہو گئے, اور اب وہ امریکن سٹیزن ہے. اب اگر وہ امریکہ سے یو کے میں آتے ہیں تو ان کے لیے کوئی پرابلم تو ہوگا یا نہیں ہوگا, وہ پوچھ سکتے ہیں وہ, کیونکہ ایز اٹ از وہی نام وہی سب کچھ اسی بیسس کے اوپر وہ اپنے امریکہ میں سیٹل ہیں. جی تھینک یو ٹھیک ویری ہے, مچ. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. دیکھیں جہاں تک بات آتی ہے ایڈیشنل ڈاکومنٹس کی, جو ہوتا ہے نا یہ بایو میٹرک کا دینا, اس کا آپ کے کیس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, بیکاز دے آر 2 ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس. ایک زمانے میں جب یہ نیا آئے تھے یہ بایو میٹرک والا سسٹم, مجھے یاد ہے لوگ خوش ہو جاتے تھے, اور جی ہمارے بایو میٹرک ہو گیا اس کا مطلب ہمارا ویزا اپروو ہو گیا. تو میں ان کو کہتا تھا نہیں یہ ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ ہے. اور یہاں تک یقین کریں, میں کسی کو پرسوں کی بات ہے کہ 6 مہینے پہلے انہوں نے پیپر جمع کرائے تھے, کوئی نیا کیس وقرایا وہی پیپر دوبارہ مانگ رہے ہیں. سو اس پہ نہ جائیں, بالکل وہ ایڈیشنل ڈاکومنٹس مانگ سکتے ہیں, بٹ آئی ہوپ وہ نہ مانگیں آپ سے. لیکن یہ کوئی آپ سمجھ لیں معیار نہیں ہے کہ بیکاز آپ کے فنگر پرنٹس ہو گئے ہیں تو جی آپ کو وہ ڈاکومنٹس اور نہیں مانگیں گے. ہاں اگر وہ تصویریں مانگیں جن کے ڈفرینٹ طریقے کے کیسز ہیں جن کی میں بات کر رہا ہوں, وہ ایک ڈفرینٹ چیز ہے. لیکن کہنے کا مطلب ہے کہ بالکل ایڈیشنل ڈاکومنٹس مانگ سکتے ہیں, بالکل گھبرانے کی ضرورت نہیں اگر وہ مانگیں بھی. جہاں تک بات ہے کون سے ڈاکومنٹ میں نے ساتھ لگانے, اب یہ جو آن لائن سسٹم اپلیکیشنس کا آگے اس کے ساتھ چیک لسٹ آتی ہے, آپ نے میک شور کرنا ہے کہ اس چیک لسٹ کے سارے ڈاکومنٹس آپ نے لگا کے دینے ہیں. اگر کسی وجہ سے کوئی ڈاکومنٹ اس چیک لسٹ کا آپ کے پاس اویلیبل نہیں ہے, اگر وہ مینڈیٹری ڈاکومنٹ ہے تو پھر پرابلم ہے کیس کے اندر. لیکن اگر وہ مینڈیٹری ڈاکومنٹ نہیں ہے, نارمل ڈاکومنٹ ہے ادر کے اندر جس میں آپ کہہ لیں آتے ہیں, تو پھر آپ ایکسپلینیشن دے دیں کہ وہ ڈاکومنٹ آپ نے ساتھ کیوں نہیں لگایا. ایز لانگ ایز مینڈیٹری ڈاکومنٹ مسنگ نہیں ہے, باقی ڈاکومنٹس میں ان کی ڈسکریشن ہوتی ہے, وہ زیادہ اس میں ایشو کریٹ نہیں کرتے. جہاں تک بات ہے آپ کے فرینڈ کی جو اب امریکن سٹیزن ہے, بالکل وہ بولیں کہ جی میں پہلے آیا تھا, اوور اسٹے ہوا تھا, یا جو بھی میرے ساتھ ایشوز تھے, بیکاز ان امریکن سٹیزن اور امریکہ میں اب رہتے ہیں. آئی ڈاؤٹ, بیکاز یو سی جب لوگ پاکستان سے آنے کی کوشش کرتے ہیں, انڈیا بنگلہ دیش سے آنے کی کوشش کرتے ہیں, تو ان کو یہ کنسرن ہوتا ہے واپس نہیں جائیں گے. زیادہ تر لوگ کینیڈا امریکہ میں جو سیٹلڈ ہیں وہ واپس لازمی جاتے ہیں, تو وہ ان کے لیے ریڈ ایریاز نہیں, ریڈ زونز نہیں ہیں سو ٹو اسپیک. تو میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی پرابلم نہیں ہوگی, لیکن آئی بی ویری سرپرائزڈ کہ وہ کوئی ایشو ریز کریں ان کے ساتھ, بیکاز ہی ڈڈ اوور اسٹے اور اب وزٹ کے لیے آ رہے ہیں, کون سا یہاں سیٹلڈ ہونے آ رہے ہیں. تو آف کورس اگر وہ کسی وجہ سے ریفیوز کرتے ہیں, جو آپ کے فرینڈ ہیں جو امریکن سٹیزن ہیں, وہ اس کو چیلنج بھی کر سکتے ہیں اس ریفیوزل کو. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم طارق بھائی. وعلیکم السلام بھائی. طارق بھائی میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے. مجھے 2019 میں ویزا ملا 2.5 سال کا, جی میری بچی کی بیس پہ. جی میری بچی جو ہے وہ ریفیوجی کی ڈیپینڈنٹ ہے, مطلب اس کی جو مام ہے وہ ریفیوجی اور یہ اس کی ڈیپینڈنٹ ہے. جی بچی 3-4 سال کی. تو سر میں مطلب ہم سیپریٹڈ ہے, میں اس کے ساتھ نہیں رہتا ہوں, سیپریٹ رہتا ہوں. تو مجھے کورٹ آرڈر ملا جس سے میں اپنی بچی کو ویک میں ایک دفعہ ملتا ہوں. تو سر کوشچن یہ ہے کہ مطلب جیسے کہ میں 2019 سے پہلے اوور اسٹے تھا, مطلب ایلیگل تھا. تو 2019 میں مجھے ویزا ملا 2.5 سال کا. اب میری ایکسٹینشن آ رہی ہے, تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کیا میں اس کو 5 ایئر پہ سوئچ کر سکتا ہوں, کیونکہ ہوم آفس نے مجھے 10 ایئر پہ کیا ہوا ہے. اوکے تھینک یو. کیا اس کو میں 5 ایئر پہ سوئچ کر سکتا ہوں؟ alright, تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ 5 ایئر پہ سوئچ ہوتا ہے پیرنٹ روٹ پہ نارملی کوالیفائنگ چائلڈ کے ساتھ, لیکن ادھر ہوم آفس نے آپ کی بیٹی کو ایکسیپشنل سرکمسٹانسز کے اندر کنسیڈر کیا ہے, کیونکہ ظاہری بات ہے بچی کے پاس آلریڈی ریفیوجی اسٹیٹس ہے, تو انہوں نے موسٹ لائکلی ایکسیپشنل سرکمسٹانسز کے اوپر آپ کو ویزا دے دیا ہے, جو کہ ٹیکنیکلی ہم اپینڈکس FM کے اندر پیرنٹ روٹ پہ ڈال سکتے ہیں. تو اس کی وجہ سے بالکل
آپ ان سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں جب آپ اپنی اگلی ایکسٹینشن کے لیے اپلائی کریں انگلش ٹیسٹ دے دیں, اپنی ایڈیکویٹ مینٹیننس کو پروو کر دیں اور کورنگ لیٹر میں ان سے ریکویسٹ کر دیں کہ مجھے 5 ایئر روٹ کے اوپر سوئچ کر دیا جائے. اگر انہوں نے آپ کی بات مان لی تو اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ کا پیریڈ 0 سے شروع ہوگا جو اگلا ہوگا, اور پھر ایک اور ایکسٹینشن ہوگی, آپ کو دوبارہ انگلش ٹیسٹ دکھانا پڑے گا اور ایڈیکویٹ مینٹیننس دکھانی پڑے گی, اینڈ دین 5 ایئر بعد آپ سیٹلمنٹ اپلائی کر سکتے ہیں. ورسٹ کیس سینیریو یہ ہوگا کہ اگر انہوں نے آپ کی بات کو نہیں مانا تو 10 ایئر روٹ پہ تو آپ کو ویزے ملتے رہیں گے. تو کہنے کا مطلب کہ بیکاز اپلیکیشن وہی ہے ساری کچھ, صرف جو 2 چیزیں آپ نے ایکسٹرا لگانی ہیں انگلش ٹیسٹ اینڈ ایڈیکویٹ مینٹیننس پروف کرنا, جو کہ ظاہری بات ہے آپ یہاں جاب کریں کما رہے ہیں تو ایڈیکویٹ مینٹیننس کا وہ فارمولا ایک ہوتا ہے وہ آپ کو لگانا پڑے گا. تو مانگنے میں کوئی حرج نہیں ہے. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹھیک ہو بھائی جان؟ جی میں بالکل خیریت سے. اچھا بھائی جان, میرا ایک کوشچن ہے کہ ہم بینیفٹ پہ ہیں تو ہم 10 سال کے روٹ پہ ہیں, تو 8ویں مہینے میں ہمارا ویزا ختم ہو رہا ہے, میرے میاں نہیں کام کرتے نہ میں کام کرتی ہوں, تو کیا ہماری فیس معاف ہو سکتی ہے؟ تھینک یو. اور تو کوئی سوال نہیں تھا نا. ہاں تھینک یو سو مچ آپ کے سوال کا. بالکل آپ فی ویور کے لیے اپلائی کریں. میں اکثر لوگوں کو بولتا ہوں جو بیسکلی کام بھی کر رہے ہیں لیکن ان کے پاس اتنے پیسے نہیں. میں ایک فیملی کو جانتا ہوں, وہ فیملی آف 5 ہے, ہسبینڈ بھی کام کر رہا ہے لیکن ان کے پاس سیونگ میں 12-13 ہزار پاؤنڈ نہیں پڑے ہوئے کہ وہ ہوم آفس کی فیس دے سکیں, بیکاز جو وہ کما رہے ہیں وہ صرف اتنا خرچہ پورا کر رہا ہے کہ وہ اپنے لیونگ ایکسپینس کو پورا کر لیں. کیونکہ کورٹ آف اپیل میں کچھ عرصہ پہلے کیس آیا تھا فیو ایئرز بیک جس میں جج نے کہا کہ جو افورڈ نہیں بھی کر سکتے فیس وہ بھی فی ویور ڈال سکتے ہیں, صرف ان کے لیے فی ویور نہیں ہے جو ڈیسٹیچیوٹ ہے. تو بالکل آپ کو اپلائی کرنا چاہیے. انفیکٹ جو لوگوں کے پاس سیونگز نہیں ہے بالکل ان کو ٹرائی کرنا چاہیے فی ویور کے لیے. صرف میں لوگوں سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں فی ویور کے اندر جو بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ 2 مہینے پہلے کم از کم فی ویور کے لیے اپلائی کریں. اس کی وجہ کیا ہے میں آپ کو سمجھاتا ہوں. سے آپ کا ویزا ختم ہو رہا ہے 30 سپٹمبر کو اور آپ نے 30 مارچ کو آپ کا ویزا ختم ہو رہا ہے اور آپ نے 10 مارچ کو اپلائی کیا فی ویور. اب پرابلم یہ ہے کہ فی ویور میں وہ 5 سے 6 ہفتے لیتے ہیں. اب اگر 30 مارچ تک جو آپ نے 10 مارچ کو فی ویور اپلائی کیا آپ کا جواب نہیں آیا تو ناؤ یو ول ہیو ٹو میک اے ڈیسیژن کہ آیا میں پھر پیسے دے کے اپلائی کر دوں یا میں فی ویور کے جواب کا ویٹ کروں. اب پرابلم یہاں کیا ہے, اگر ہم ہوم آفس کی گائیڈنس کو پڑھیں فی ویور کی تو وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے اپلیکیشن ڈالی ہوئی ہے اور اگر ہم نے آپ کو جواب نہیں دیا, آپ کا ویزا ایکسپائر ہو رہا ہے تو آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ 3C کے انڈر آتے ہیں یا نہیں آتے, اور جب ہم آپ کو جواب دیں گے آپ 10 دن کے اندر اپلیکیشن ڈال دیں. تو پرابلم یہ ہے کہ فی ویور 3C کے انڈر نہیں آتا. تو وہ ایک آپ کو اپنا ایک ڈیسیژن بنانا ہے کہ آیا پھر اگر ہم ٹیکنیکلی اوور اسٹے ہو جاتے ہیں لیکن کیونکہ ہم ویٹ کریں فی ویور کا, ہم بعد میں ہوم آفس کو 10 سال بعد بولیں گے کہ ہم آپ کی وجہ سے ہم اوور اسٹے بنے بیکاز آپ نے ہمیں فی ویور کا جواب ٹائملی مینر پہ نہیں دیا, یا نہیں جی ہم نے وہ رسک نہیں لینا اور ہم نے فی دینی ہے. تو وہ اس لیے میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ 60 دن پہلے ایٹ لیسٹ فی ویور کے لیے اپلائی کریں. مجھے بتایا جاتا ہے ہمارا شو کا اختتام ہوا ہے. اپنا خیال رکھیں. سوری سو مچ, آج تھوڑا سا میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی تو تھوڑا سا شو میرے خیال سے میں اتنے اچھے طریقے سے آج کر نہیں سکا بیکاز آپ سوال تو کر رہے تھے لیکن میں سوچ رہا تھا کہ آج مجھے شو نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن ڈزنٹ میٹر, ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے ویک آئی بی آل گڈ. اپنا اور بلکہ انفیکٹ مجھے بھی کان میں بولا جا رہا ہے کہ طارق بھائی اگلے ویک آپ نے آلریڈی کہا ہوا ہے کہ آپ شو نہیں کریں گے. سو اب ہماری ملاقات فورٹ نائٹ بات ہوگی بیکاز اگلے ویک میں ادھر نہیں ہوں. آئی تھنک دیٹ از ون آف دا ریزن کہ آج میری تھوڑی طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی لیکن میں نے سوچا میں آج شو کر لیتا ہوں بیکاز اگلے ویک میں ادھر ہوں گا نہیں. خدا نخواستہ کوئی کووڈ والا کا مسئلہ نہیں ہے, بس ویسی ذرا طبیعت ناساز تھی. پلیز اپنا خیال رکھیں. تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ جو آپ شو کو دیتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر. آپ سے ملاقات 15 دن بعد ہوگی. اللہ حافظ.